नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमाइन दाइमन अबदन कसीरन कसीरा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जो टॉपिक आपके साथ लेके आई हूँ, इंतहाई नाजुक ईमानी इम्तिहान है ये हमारा। बहुत ही नाजुक मैं आज मामले पे आपसे बात करना चाहती हूँ, अदबो ताज़ीम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। इलामा साहब बताते हैं, बाज़ लोग जो दिन रात तौहीद और रब्बे जुल जलाल की अज़मत तो तमकनत का जिक्र करते नहीं थकते। बदकिस्मती से इन्हें अल्लाह के पैगंबर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबा की अज़मत का कोई एहसास और इदराक नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौकीर की निस्बत इनकी ज़ुबानें गंग और मुहरबा लब रहती हैं। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मानते हैं, लेकिन महज अमूमी और एतकादी तौर पर वो दिल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगम्बराना अज़मत और शान महबूबियत को तस्लीम करने से गुरेज़ा रहते हैं। वो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद की रट लगाते हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम, तहज़ीर और तौक़ीर के बारे में इन इरशादात कुरानी से कोई असर कबूल नहीं करते। मुशाहिदे में आया है सामीन, मुशाहिदे में आया है कि ऐसे लोगों का तल्लुक़ आम तौर पर बाअमल मजहबी तबके से होता है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती यहाँ पर। यही वजह है कि वो अपनी तौहीद परस्ती और इबादत के नशे में इतना गर्क हो जाते हैं कि बारगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी आंखों में गैर अहम हो जाती है। ना वो सिर्फ वो खुद ताज़ीम रिसालत के शर्फ से महरूम हो जाते हैं, बल्कि वो अपना मिशन समझकर दूसरों को भी यही वतीरा इख्तियार करने की तालीम देते हैं। ऐसे तौहीद परस्त और इबादत गुज़ार लोग हर दौर में मौजूद रहे हैं और होंगे, और आज भी बकसरत मौजूद हैं। वो तौहीद परस्ती और कसरत इबादत के धोखे में आकर ताज़ीम और तकरीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर हो जाते हैं और अपनी इस नापाक जसारत के तफैल अपनी मताए ईमान ज़ाया करके रश्के इबलीस बन जाते हैं। अल्लाह ताला इस नाजुक इम्तिहान में हर मुसलमान को सुरखरू फरमाए और हम सबको इब्लीसी तौहीद के बजाय नबवी और ईमानी तौहीद का फैज़ अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब वो बता रहे हैं कि किस तरह से ज़िक्र इलाही जो है उसकी मकबूलियत भी ताज़ीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही मशरूत है। जैसा कि कुरान करीम में सूरतुल फतह की आयत में तकरीम और ताज़ीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अपनी तस्बीह से पहले फरमा दिया, यानी अल्लाह ताला ने ईमान की तरतीब को बदल दिया। इसका अपने बंदों से इरशाद है, लतू मनु बिल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद सबसे पहला कलाम अल्लाह ताला की बुजुर्गी और तकदीस बयान करने से पहले इसके महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और तौकीर का अलम बुलंद करना है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम और तौकीर के बगैर अल्लाह ताला की तस्बीह कबूल नहीं होती। यही ईमान की परख का मायार और कसौटी है, जिस पर पूरा उतरने से इबादत, ज़िक्र फ़िक्र और तस्बीह और तक़दीस कबूल होगी। याद रखें कि सुनने वालों, याद रखो कि अल्लाह ताला को हमारे सुजूद और तस्बीहात की ज़रूरत नहीं, इस्लाहन या इसे अपनी बंदगी मतलूब है। और इस बंदगी का तकाजा ये है सामीन कि जिस ज़ाते रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें मुझसे रोशनास कराया है, पहले इसकी ताज़ीम और तकरीम करो। अल्लाह कहते हैं, जिसने तुमको मुझसे रोशनास करवाया है, जिसने बतलाया है कि एक रब्बे करीम है
اس کی تعظیم و تکریم کرو. لہٰذا تعظیم رسالت ہوگی تو عبادت بھی قبول ہوگی، تکریم رسالت ہوگی تو ذکر و تسبیحات بھی وجہ شرف ہوں گی، ورنہ یہ سب منافقانہ اور کافرانہ عمل قرار پائے گا. اللہ تعالیٰ نے تو اپنے نبی سیدنا آدم علیہ السلام کی عدم تعظیم کی وجہ سے بڑے عابد، کون تھا بڑا عابد؟ ابلیس، جس کو ہم آج شیطان کے نام سے جانتے ہیں. ابلیس کو بھی راندائے درگاہ ٹھہرایا، ورنہ ابلیس نے بارگاہ الہی میں نبی کی اہانت اور گستاخی کے علاوہ کوئی غلطی نہ کی تھی. ابلیس کا شمار فرشتوں میں سے ایسے کے طور پر ہوتا تھا جو اللہ کا سب سے زیادہ عبادت گزار تھا. صرف اس نے حضرت آدم کی تعظیم نہیں کی، اور اللہ نے کیا کیا؟ اس کو جنت سے نکال دیا، اس کو منکر کر دیا، اس کو گمراہی میں ڈال دیا. اپنے تئیں اس نے خالص اخلاص، اس نے اپنے تئیں یعنی کہ ابلیس نے اپنے طور پر توحید خالص کا مظاہرہ کیا تھا کہ میں توحید پرست ہوں، اس لیے آدم کو سجدہ میری عبادت و بندگی کو داغدار کر دے گا. یہ تو آدم علیہ السلام کی عدم تعظیم پر ملنے والی سزا کا معاملہ ہے، جس نے ایک مقرب کو اور عابد کو شیطان اور ابلیس بنا دیا. ابلیس نے کیا کہا تھا؟ یا اللہ میں تجھے مانتا ہوں، میں تیرے علاوہ کسی کے آگے نہیں جھکوں گا. تو اللہ نے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو اس نے نہیں مانا. اس نے خالصتاً توحید کا اقرار ثابت کرنا چاہا، تو اس نے جب یہ غلطی کی تو اللہ نے اس کو غلطی کی سزا دی. سامعین، یہاں پہ میں بتا رہی ہوں جس نے ایک مقرب بندے کو، مقرب تھا نا وہ، شیطان اور ابلیس بنا دیا، جبکہ ہم تو کائنات کی سب سے بڑی ہستی جو اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ تکریم و تعظیم کی مستحق ہے، ان کے ساتھ تعلق کی بات کریں، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا، وہ شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، جن سے جو تمام انبیاء کرام، تمام اللہ کے جو رسول ہیں، ان کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فوقیت حاصل ہے. اللہ کے بعد کسی کوئی ہستی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. ہم ان کی بات کریں، ان کے تعلق کی بات کریں. تو علامہ صاحب نے یہاں پہ زور دیا ہے. سامعین، آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کا نام یہاں پہ علامہ صاحب بتا رہے ہیں کہ ازازیل نام تھا اس ابلیس کا، جسے آج کل آپ ابلیس کے نام سے، شیطان کے نام سے جانتے ہیں. اس کا نام تھا ازازیل جیسے عبادت گزار ناری فرشتے کو حضرت آدم کی بے ادبی پر شیطان بنا دیا، تو اس کے محبوب، اس کے حبیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت اسے کس قدر ناپسند ہوگی. اسی طرح یہ اندازہ بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تکریم اللہ تعالیٰ کو کس طرح عزیز ہوگی، جن کے ایمان و نصرت کے لیے عالم ارواح میں انبیاء علیہ السلام کی ارواح مقدسہ سے اللہ تعالیٰ نے پختہ وعدہ لیا تھا. اب اگر کوئی اس محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر سے روگردانی کرتے ہوئے تکبرانہ رویہ اختیار کرے گا تو اس کا حشر بھی نہ صرف ابلیس کے ساتھ ہوگا بلکہ اس سے بھی کہیں بدتر ہوگا. تو آپ کو اب پتہ چل گیا ہوگا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ ہم جو معاملے لے کے آ جاتے ہیں، حاضر اور ناظر، ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے اس طرح کی باتیں کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے احکامات کی پیروی کریں اور ان معاملات کو نہ چھیڑیں. امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی، یہ اچھی بھی لگی ہوگی، اور اچھی انہی کو لگی ہوگی جو عاشق رسول ہیں، جو محبتیں اور عشق رسول سے سرشار ہیں. اب مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.